आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपने हजरत अली उल मुर्तजा शेर खुदा रज़ी अल्लाहु अन्हु आपके बारे में फरमाया था, मन कुन्तु मौलाहु फहाजा अलीयुन मौलाहु, फरमाया जिसका मैं मौला हूं उसके अली मौला हैं। यहां लफ्ज़े मौला बमाना महबूब है, इसका माना यह है जिसका मैं महबूब हूं उसका अली भी महबूब है। इसको मैं थोड़ा सा आसान कर दूं, फरमाया जो मुझसे मोहब्बत करता है वो मौला अली से भी मोहब्बत करे। ये लफ्ज़े मौला का यहां पर माना अहले सुन्नत के नजदीक है। वैसे लफ्ज़े मौला के मानी उलमा ने 9 से 12 के करीब बयान फरमाए। वारिस भी है, मददगार भी है, गुलाम के माना में भी है, समझ आ रही, बहुत सारे मानी में है, लेकिन मौला बमाना महबूब भी है। और इस हदीस पाक में मौला बमाना महबूब ही है। आप कहेंगे आपके पास क्या दलील है कि मौला बमाना महबूब ही है? मैंने कहा एक तो अहले सुन्नत ने यह माना तय किया है। अहले सुन्नत ऐसे नहीं तय करते, हवा में तीर नहीं मारते, समझ आ रही है ना। ये पहले इल्म के समंदर में गव्वासी करते हैं और वहां से जो असली मोती हो निकाल के लोगों के सामने लाके रख देते हैं। गिरामी कदर हजरात, यहां से यह कभी माना नहीं निकल सकता कि यह खिलाफत अली का बयान हो गया तो आप खलीफा बिला फस्ल हैं। आप कहेंगे तो यह क्यों नहीं है, जरा यह बात भी वाजे कर दें, सुन लीजिए। इसलिए कि यह बात की कहां है, कहा जी गदीर खुम के मकाम पर। तो गदीर खुम कहां है? यह मक्का शरीफ से मदीना जो पैदल रास्ते थे उनमें वापस आते हुए एक मकाम है, और यहां कुआं था पानी का, वहां पर अक्सर पड़ाव करते थे। यह वो जगह है। अगर खिलाफत बिला फसल का ऐलान करना या सिर्फ खिलाफत का ही करना था तो नबी पाक वहां पर जब हज का खुतबा दे रहे थे, जहां पर कुल कायनात से आई हुई मखलूक जमा थी, तकरीबन उलमा वो फरमाते हैं कि 1.25 लाख के करीब सहाबाए किराम जमा थे, और वहां पर पता नहीं कैसे कैसे रिजाल जमा थे, फरिश्ते जमा थे, और क्या कुछ नहीं था, तो सबके सामने ऐलान होता था कि पता चलता कि ये है खलीफा और बिला फसल। पॉइंट टू बी नोटेड। रुकिए, थोड़ा सा आगे चलिए ताकि मैं इस बात को मजीद खोलूं। एक तो वहां नहीं ऐलान किया, यहां पर कौन थे? यहां या यमन वाले थे या मदीने वाले थे या कोई करीब वाला शायद इलाका, बाकी तो सारे वहीं से रुखसत हो गए। तो फिर यह ऐलान वो खिलाफत वाला और बिला फसल वाला कैसे बन सकता है? हवा में तीर नहीं मारने चाहिए। और दूसरी बात सुनिए, मौला अली शेर खुदा रज़ी अल्लाहु अन्हु, आपने सारी जिंदगी कोई आपका खुतबा उठा के दिखाएं मोतबर और मुस्तनद, जिसकी को सनद भी हो, ऐसे नहीं ना कि आवाज आ जाए। अब आवाजें भी बहुत किस्म की आती हैं, तो ऐसा ना हो, असल बात हो तो उसमें यह साबित कर दिया जाए मौला अली ने कभी यह दावा किया कि मैं खलीफा बिला फजल हूं, तो कहा नहीं। तो मैंने कहा फिर आपको ज्यादा इल्म है या मौला अली को इल्म है? यह दूसरी बात। और तीसरी बात, इस पर हम ये जितना भी ये माहौल है ना, इसको जरा एक डब्बे में बंद करके जरा ऊपर ज़रबे हैदरी लगाए ना, ताकि हर शय बंद हो जाए। क्यों जी? ज़रबे हैदरी लगा के हर चीज को दफन कर दे, बंद कर दे, इस ताबूत जहालत का ढक्कन ही बंद कर दें। तो कहा कैसे करेंगे आप? मैंने कहा देखिए, मौला अली शेर खुदा मुश्किल कुशा रज़ी अल्लाहु अन्हु, जब आप पर हमला हुआ रमजान शरीफ के अंदर और जब आप शहीद होने के बिल्कुल करीब वक्त था, तो आपसे कहा गया कि हुजूर आप अपने बाद खलीफा का ऐलान कर दे। गौर से सुनिएगा। तो आपने फरमाया मैं खलीफा का ऐलान नहीं करूंगा, नॉमिनेट नहीं करूंगा। क्यों? फरमाया आका करीम अलैहिस्सलाम ने भी अपने बाद नॉमिनेट नहीं किया था, नॉमिनेट नहीं किया था, नॉमिनेट नहीं किया था। मौला अली कह रहे हैं नहीं नॉमिनेट किया था। तो फिर क्या किया था? फरमाया मेरे आका ने फरमाया था अल्लाह ताला तुम लोगों को उस पर जमा कर देगा जो तुमसे ज्यादा बेहतर होगा, जो अल्लाह का महबूब होगा। मैं ये एक तशरीही तर्जमा कर रहा हूं, जो अल्लाह को पसंद होगा, अल्लाह और मोमिन जिस पर राजी हो जाएंगे, फरमाया उस पर अल्लाह तुम्हें जमा कर देगा। और फरमाया फिर हुजूर ने जब मुतय्यन न किया था तो हम सारे अबू बकर पे राजी हो गए थे, क्योंकि वो सबसे अफजल थे और वही उस वक्त अहल थे, हमने उनकी खिलाफत कबूल कर ली। इसी तरह हजरत अली ने फरमाया मैं भी खलीफा नहीं बनाऊंगा, चूंकि नबी ने नहीं बनाया था, ये हम सबको अल्लाह ने जमा किया था अबू बकर पर। फरमाया आज मैं भी कहता हूं या अल्लाह मेरे बाद इन लोगों को जो इन सब से अफजल है उस पर जमा कर देना। तो फिर सारे लोग इमाम हसन के हाथ पर जमा हो गए थे। तो उस वक्त बाद में ये हकायक कौन बयान करेगा? दोस्तानी अजीज,
یہ صرف تعصب کی اینک اتارنی پڑے گی. اب ظاہر سی بات ہے جب یہ حقائق بیان کیے جائیں گے اہل عشق تو ہمیں دعائیں دیں گے، لیکن کئیوں کو کام مل گیا، وہ بیچارے بیٹھیں گے 2 مہینے لگائیں گے اور اس کے خلاف ہر قسم کا پروپیگنڈا کر کے میں یہ جواب دیتا ہوں، میں یہ جواب دیتا ہوں. بیٹا آپ کا وہ کام ہے آپ کیجئے، ہمارا یہ کام ہے جو ہم کر رہے ہیں. ہم حقائق کے موتی لوگوں کے سامنے رکھتے رہیں گے، اور جب تک یہ یا رسول اللہ کہنے والے لوگ موجود ہیں اللہ کے فضل سے یہ صحابہ کے بھی غلام ہیں اور اہل بیت کے بھی غلام ہیں. یہ سارے حق بات کو قبول کرتے رہیں گے، اور دلائل ہے اس میں کوئی چھوٹی اور جھوٹی بات بھی نہیں ہے، کمزور بات بھی نہیں ہے. لیکن دوسری بات سنیے گا، یہ جو آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا یہ خلافت کے لیے نہیں تھا، بلکہ یہ محبوبیت علی کو بیان کیا جا رہا تھا. اچھا آپ کہیں گے یہ بات تو سمجھ میں آ گئی، لیکن اس بات کو تھوڑا سا کھول سکتے ہیں؟ میں نے کہا بالکل کھولتے ہیں. سنیے مولا علی کے غلاموں، سنیے اہل بیت کے دیوانوں، سنیے اور صحابہ کے پروانوں، سنیے اصل حقائق کیا ہیں. حقائق حضرت حافظ صاحب اور شاہ صاحب یہ ہیں، یہ اصل واقعہ پتہ کیا تھا، اس کا پس منظر کیا تھا جس کو آج تک عوام میں نہیں بیان کیا جاتا. ہاں سنی بیان کرتے ہیں اور ہم بھی بیان کر رہے ہیں. سنیے کیا تھا. جب آقا کریم علیہ السلام یہاں غدیر خم کے مقام پہ تشریف لائے نا، تو یہاں سے یمن والوں نے اپنے شہر کو جانا تھا اور مدینے والوں نے اپنا. آقا کریم علیہ السلام جو بھی جاتا تھا اس کی بات سنتے تھے، کوئی معاملہ ہوتا وہ سنتے تھے اور ان کی تربیت فرماتے تھے، ان کو جو سبق شریعت کا دیتے تھے اور آپ کو رخصت فرما دیتے تھے. جب یمن والے جانے لگے، چونکہ اس وقت یمن کے اندر حضرت علی المرتضی شیر خدا رضی اللہ عنہ آپ کو بھیجا گیا تھا، آپ وہاں پہ سارے پیغامات دینیہ آقا کریم علیہ السلام کی اجازت سے ان لوگوں کو سکھاتے تھے، پہنچاتے تھے اور سمجھاتے تھے. بعض لوگوں نے حضرت علی کی آ کے نا بے جا شکایتیں شروع کر دیں. اصل یہ پس منظر تھا، جب انہوں نے حضرت علی کی شکایتیں لگائیں تو آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے سب لوگوں کو جمع فرمایا، اس میں ایک فصیح و بلیغ خطبہ ارشاد فرمایا جس کے اندر بہت ساری چیزیں بیان کرنے کے ساتھ آپ نے یہ بھی فرمایا کہ میں تمہارے درمیان 2 چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں، ایک اللہ کا قرآن ہے اور دوسری میری اہل بیت ہے. اور ساتھ ہی ساتھ میرے آقا نے یہ بھی فرمایا کہ یہ جو اعتراض علی پر کر رہے ہو، فرمایا کہ یہ نہیں، اگر مجھ سے محبت کرتے ہو تو علی سے بھی محبت کرو. یہ تھا اس کا جواب. ایسے ہی اعتراض کرنے کا کیا مقصد ہے؟ اب نبی کو پتا تھا جس کو چھوٹے ہوتے ہوئے جیسے چوگ کھلا کے ایک بچے کو پالا جاتا ہے، جس علی کو میں نے پالا ہے بھلا وہ شریعت کے خلاف قدم اٹھائے گا؟ یہ نہیں ہوگا. تو آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے تمام تر خیالات کو وہاں پر روک دیا اور فرمایا کہ علی سے بس محبت کرنی ہے. اور اس میں اشارہ ادھر بھی ہے جو آقا کریم نے فرمایا تھا اللہم ادر الحق ہے سدار، فرمایا یا اللہ حق کو ادھر موڑ دے جدھر میرا علی جاتا ہے. ہاں جدھر علی ہے ادھر حق ہے. تو فرمایا جب حق ہے ہی علی کے ساتھ تو تم اعتراض کیوں کرتے ہو؟ مجھ سے محبت اور علی پر اعتراض، مجھ سے محبت کرو تو پھر علی سے بھی محبت کرو. یہ مسئلہ تھا جو آقا کریم بتا رہے تھے، اور اس کو دیکھ لو رنگ کیا دے دیا گیا. اب بات سمجھ آئیے آپ سبھی حضرات کو؟ دوستان گرامی اگر یہ سمجھ آ گئی تو میں ذرا ایک اور بات بھی آپ کی خدمت میں عرض کرنا چاہتا ہوں. تو آپ کہیں گے بتائیے بھائی تاکہ بات سمجھ آ جائے. وہ بات یہ ہے جب یہ بات بتائی گئی، صدقے جاؤں صحابہ کرام پر، بلکہ جن راہوں سے وہ گزرے اڑنے والی دھول پر میری نسلیں قربان. اہل بیت جہاں سے گزرے وہاں سے جو ہوائیں گزری ان پر میری نسلیں قربان، میرے ماں باپ قربان. وہ عظیم ہستیاں حضرت علی المرتضی شیر خدا رضی اللہ عنہ جب آپ کو یہ بتایا گیا تو حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ عنہ آپ آئے، اور بعض اہل تحقیق نے لکھا ہے فقیر نے اپنی آنکھوں سے پڑھا ہے. فرمایا ساتھ میں ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ آپ بھی تھے. آ کے فرمانے لگے علی بڑے خوش نصیب ہو آپ کہ آپ مصطفیٰ کے بھی محبوب ہو، ہر ایمان والے کے بھی محبوب ہو. سمجھ آ رہی ہے؟ یہ آ کے صحابہ کرام نے باقاعدہ یہ حضرت علی المرتضی کو بتایا اور فرمایا آپ تو ہر ایمان والے کے محبوب ہو گئے.